और सबसे पहले बात करते हैं शहर के मौसम की। शहर में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश, जिसके बायस ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम। आज ज़्यादा से ज़्यादा टेम्परेचर 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज़ तक लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में वक्फे वक्फे से बादल बरसेंगे। आपको बता रहे हैं कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश हुई है, कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश, और इसके बायस ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो चुका है। और ये मनाजर भी आप देख सकते हैं कि शहरी ट्रैफिक की वजह से परेशान नज़र आते हैं। आपको अपडेट कर रहे हैं मौसम के हवाले से। तो आपको बताएं, शहर लाहौर में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश, इसके बायस ट्रैफिक का निज़ाम दरहम भरम हो गया है। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। आपको बताएं, महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज़ तक लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में वक्फे वक्फे से बादल बरसेंगे। शहर में कहीं हल्की तो कहीं तेज बारिश, इसके बायस ट्रैफिक का निज़ाम दरहम भरम हो गया है। ये मनाजिर भी आप लाहौर न्यूज़ की स्क्रीन पर देख रहे हैं। आज ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा चंद रोज तक लाहौर समेत मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में वक्फे वक्फे से बादल बरसेंगे। शहर का मौसम दिन ब दिन बदल रहा है, कभी बारिश तो कभी धूप का समा रहता है। आज होने वाली बारिश के बायस शहर में ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम हो गया, और जिसकी वजह से शहरियों को शदीद परेशानी का सामना भी करना पड़ा है। पैदल चलने वाले भी मुतासिर हुए हैं, जबकि आप देख सकते हैं एक मोटरसाइकिल सवार भी मुतासिर हैं। मज़ीद जानते हैं सामिया सईद से। सामिया, बताइए। हुकूमत लाहौर का मौसम देखते ही देखते तब्दील हो चुका है और शहर लाहौर में कहीं हल्की तो कहीं तेज़ बारिश जारी है। मैं इस वक्त न्यू अनारकली में मौजूद हूँ और यहाँ पर ये देखा जा रहा है कि शहर लाहौर में बारिश तो हो रही है, मगर बारिश के बायस ट्रैफिक का निज़ाम जो है वो दरहम बरहम होता हुआ दिखाई दे रहा है। शहरियों को भी जो है वो शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। महकमा मौसमियात की जानिब से ही बताया जा रहा है कि आइंदा चंद रोज़ तक वक्फे वक्फे से इसी तरह ही बादल बरसते रहेंगे। ताहम अगर दर्जा हरारत की बात कर ली जाए तो आज कम से कम दर्जा हरारत 29 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत 34 डिग्री सेंटीग्रेड तक जाने का इम्कान है। जबकि शहर का मौजूदा दर्जा हरारत 33 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया जा रहा है। हवा में नमी का तनासुब 56% तक जा पहुंचा है और महकमा मौसमियात के दादोशुमार के मुताबिक ताहाल हवा की रफ्तार 6 किलोमीटर फी घंटा के हिसाब से रिकॉर्ड की जा रही है। शहर लाहौर में बादल तो बरस रहे हैं, मगर साथ ही साथ हब्स की जो शिद्दत है वो भी बरकरार है। यहाँ पर मौजूद शहरियों की जानिब से कहा जा रहा है कि अब्र रहमत जो है वो जहमत बनती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि जब से बारिश शुरू हुई है ये देखा जा रहा है कि यहाँ पर ट्रैफिक का निज़ाम जो है वो दरहम बरहम हो गया है। यहाँ पर गाड़ियाँ भी खड़ी हैं, मोटरसाइकिल्स भी खड़े हैं, रिक्शा ड्राइवर्स भी खड़े हैं। तमाम जो है वो ये देखा जा रहा है कि ट्रैफिक सुस्त रवि का शिकार है। जी, बेहतरीन कारकर्दगी पर पुलिस के 5 आला ऑफिसर्स को तमगा इम्तियाज से नवाजा जाएगा, जिसमें DIG वकास नज़ीर, DIG कामरान आदिल और RPO बहावलपुर राय बाबर सईद के नाम शामिल। DPO बहावलपुर हसन इकबाल और DPO शेखपुरा बिलाल जफर को भी तमगा इम्तियाज से नवाजा जाएगा। पुलिस ऑफिसर्स कल सदर पाकिस्तान से तमगा इम्तियाज वसूल करेंगे। आपको बता रहे हैं कि मार्का हक के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी पर पुलिस के 5 आला ऑफिसर्स को तमगा इम्तियाज से नवाजा जाएगा, जिसमें DIG वकास नज़ीर, DIG कामरान आदिल और RPO बहावलपुर राय बाबर सईद के नाम शामिल। DPO बहावलपुर हसन इकबाल और DPO शेखपुरा बिलाल जफर को भी तमगा इम्तियाज से नवाजा जाएगा। पुलिस ऑफिसर कल सदर पाकिस्तान से तमगा इम्तियाज वसूल करेंगे। आपको अपडेट कर रहे हैं, मार्का हक के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी पर पुलिस के 5 आला अफसरान को तमगा इम्तियाज से नवाजा जाएगा, जिसमें DIG वकास नज़ीर, DIG कामरान आदिल और RPO बहावलपुर राय बाबर सईद के नाम शामिल हैं। DPO बहावलपुर हसन इकबाल और DPO शेखपुरा बिलाल जफर को भी तमगा इम्तियाज से नवाजा जाएगा। आपको बताएं, पुलिस अफसरान कल सदर पाकिस्तान से तमगा इम्तियाज वसूल करेंगे। मार्का हक के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी पर पुलिस के 5 आला ऑफिसर्स को तमगा इम्तियाज से नवाजा जाएगा, जिसमें DIG वकास नज़ीर, DIG कामरान आदिल और RPO बहावलपुर राय बाबर सईद के नाम शामिल हैं। सब्ज हलाली परचम की बहार, रोशनियों का समंदर, सिविल सेक्रेटेरिएट लाहौर को यौम आज़ादी की मुनासबत से सजा दिया गया। दीवारों पर सब्ज रंग की चादर, आसमान पर लहराते परचम, लाहौर का दिल आज़ादी की खुशी में धड़कने लगा। कौमी तरानों की मधुर गूंज और रोशनियों की चमक ने सिविल सेक्रेटेरिएट को जश्न आज़ादी का मरकज़ बना दिया है।
آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں سبز ہلالی پرچموں کی بہار، روشنیوں کا سمندر۔ سول سیکریٹریٹ لاہور کو یوم آزادی کی مناسبت سے سجا دیا گیا۔ دیواروں پر سبز رنگ کی چادر اور آسمان پر لہراتے پرچم۔ لاہور کا دل آزادی کی خوشی میں دھڑکنے لگا۔ قومی ترانوں کی مدھر گونج اور روشنیوں کی چمک نے سول سیکریٹریٹ کو جشن آزادی کا مرکز بنا دیا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اہم خبر بارے۔ سبز ہلالی پرچم کی بہار، روشنیوں کا سمندر۔ سول سیکریٹریٹ لاہور کو یوم آزادی کی مناسبت سے سجا دیا گیا۔ دیواروں پر سبز رنگ کی چادر اور آسمان پر لہراتے پرچم۔ لاہور کا دل آزادی کی خوشی میں دھڑکنے لگا۔ سبز ہلالی پرچموں کی بہار، روشنیوں کا سمندر۔ سول سیکریٹریٹ لاہور کو یوم آزادی کی مناسبت سے سجا دیا گیا۔ دیواروں پر سبز رنگ کی چادر اور آسمان پر لہراتے پرچم۔ لاہور کا دل آزادی کی خوشی میں دھڑکنے لگا۔ قومی ترانوں کی مدھر گونج اور روشنیوں کی چمک نے سول سیکریٹریٹ کو جشن آزادی کا مرکز بنا دیا ہے۔ یہ مناظر بھی آپ لاہور نیوز کی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ تفصیلات کے لیے بات کر لیتے ہیں بیورو چیف حسن رضا سے۔ جی حسن، آگاہ کیجیے گا ان تیاریوں بارے۔ دیکھیں، سول سیکریٹریٹ لاہور حب الوطنی کی علامت بن گیا اور سبز ہلالی پرچموں کی بہار ہے، روشنیوں کا سمندر دیکھنے کو مل رہا ہے۔ قومی پرچم برقی سمتنے اور سبز و سفید روشنیوں سے جگمگاتا سول سیکریٹریٹ آزادی کا جشن دوبالا کر رہا ہے۔ اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان، ایڈیشنل چیف سیکرٹری پنجاب، سیکرٹری خزانہ اور دیگر متعلقہ افسران جو یہاں بیٹھتے ہیں، انہوں نے بھرپور طریقے سے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کی ہدایت پر چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان کی قیادت میں سول سیکریٹریٹ کو جو ہے اس کے در و دیوار پر سبز رنگ کی چادر اور آسمان پر لہراتے جو ہے وہ پرچم لاہور کا دل آزادی کی خوشی میں دھڑکنے لگا اور یہ اقدامات کیے ہیں۔ سول سیکریٹریٹ کے ہر گوشے سے وطن سے محبت کی خوشبو اور آزادی کا پیغام پھوٹ رہا ہے۔ دیکھا جائے تو دن کی روشنی میں جھنڈوں کی بہار اور رات کو قمقموں کی جھلمل اور آزادی کی خوشی کا منظر قابل دید ہے۔ سجاوٹ ایسی کہ دیکھنے والے کے دل میں حب الوطنی کی لہر دوڑ جائے۔ قومی ترانوں کی جو ہے گونج اور روشنیوں کی چمک نے سول سیکریٹریٹ کو جشن آزادی کا مرکز بنا دیا ہے۔ لاہور کا سول سیکریٹریٹ سبز ہلالی پرچموں اور برقی قمقموں سے ایسے دمک رہا ہے جیسے چاندنی رات میں ستارے ہوں۔ جشن آزادی کی تیاریوں میں سول سیکریٹریٹ کا حسن دیدی ہے، دلوں کو گرما دینے والا مرکز دیکھنے کو مل رہا ہے۔ روشنی کی بارش اور سمندر اور پرچموں کا رقص ہے۔ سول سیکریٹریٹ حب الوطنی کا شاہکار منظر پیش کر رہا ہے۔ آپ کا شکریہ حسن۔ محکمہ CNW کی جانب سے یوم پاکستان اور مارکہ حق ریلی نکالی گئی، جس کی قیادت صوبائی وزیر تعمیرات و مواصلات ملک سہیب احمد برت نے کی۔ شرکاء نے پاکستان کے پرچم لہرائے اور نعرے لگائے۔ صوبائی وزیر ملک سہیب احمد برت کا کہنا تھا کہ پاکستان کا 78واں یوم آزادی پوری قوم کو مبارک ہو۔ مزید جانتے ہیں زین العابدین سے۔ زین بتائیے۔ پاکستان کا 78واں یوم آزادی اس وقت ملک بھر میں جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ اسی تناظر میں محکمہ CNW نے یوم پاکستان اور مارکہ حق ریلی کا انعقاد کیا۔ صوبائی وزیر تعمیرات و مواصلات ملک سہیب احمد برت نے اس ریلی کی قیادت کی، جبکہ سیکریٹری CNW سہیل اشرف اور محکمے کے آفیسرز اور ملازمین کی بڑی تعداد اس ریلی میں شریک ہوئی۔ CNW آفس سے باگھا بارڈر تک یہ ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے پاکستان کے پرچم ہوا میں لہرائے اور نعرے بازی بھی کی۔ اس موقع پر ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ملک سہیب احمد برت نے کہا کہ پاکستان کا 78واں یوم آزادی پوری قوم کو مبارک ہو۔ مارکہ حق میں اللہ نے پاکستان کو فتح دی۔ پاکستانی قوم اور مسلح افواج پاکستان کی آزادی اور سالمیت کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ آپ کا شکریہ زین۔